बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NN24 न्यूज़ एचडी के साथ मैं हूं नायरा नजीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे हरुणाबाद से। हरुणाबाद में पाक फौज जिंदाबाद रैली का इनेकाद किया गया। चौधरी आसिम की रिपोर्ट के मुताबिक हरुणाबाद में पाकिस्तान मुस्लिम लीग जिया के ज़ेर-ए-एहतमाम पाक फौज जिंदाबाद रैली का इनेकाद किया गया। रैली का आगाज म्युनिसिपल कमेटी के सब्जाजार से किया, जो फवारा चौक में जाकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली की क़यादत सूबाई सदर मुस्लिम लीग जिया गुलाम मुर्तजा चौधरी MPA ने की और रैली में कारकुनान और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सूबाई सदर मुस्लिम लीग जिया गुलाम मुर्तजा चौधरी MPA ने कहा कि चंद यूट्यूबर जो मुल्क से बाहर बैठकर पाकिस्तान का खाकर पाकिस्तान के खिलाफ ही प्रोपोगेंडा कर रहे हैं, उनके भी लोग सुनकर भारत ने समझा कि शायद ये कौम तकसीम हो चुकी है। लेकिन भारत याद रखे कि जब भी जंग होगी तो ये 7 लाख फौज नहीं बल्कि 25 करोड़ की फौज होगी। वतन की सलामती के लिए पाकिस्तान कौमी मुतहदा है। उनका मजीद कहना था कि मौत से इस कौम को नहीं डराया जा सकता। मौत का डर तो हिंदू बनना होगा। मुसलमान के लिए तो मौत से नहीं शहादत होती है। उन्होंने मजीद कहा कि आज हम भारत की धमकियों को जो हंसी में उड़ा देते हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह पाक फौज है। पाक फौज और पाकिस्तानी कौम वतन की सलामती की हिफाजत के लिए सिस्सा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। कोहाट से बताएं कि फुटबॉल सीजन 2 की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद की गई। SR अली बंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक परेड ग्राउंड लाची में लाची फुटबॉल लीग सीजन 2 का रंगारंग इफ्तिताही तकरीब के साथ आगाज हो गया। तकरीब के मेहमान खसूसी डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन के सदर जिया अफरीदी और जिला कोच फरतुल्लाह थे, जिन्होंने आरिफ मुस्तफा एडवोकेट और दीगर मुअज़्ज़िज़ मेहमानों के हमरा रिबन काट कर टूर्नामेंट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह किया। टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर कमेटी में असद शहजादा, शाहजहान दानिश, हसन नदीम, जरनोश, सफियान राहत और हमजा शामिल है, जिन्होंने इस इवेंट की कामयाब इनेकाद के लिए भरपूर मेहनत की। टूर्नामेंट में 7 टीमें अपनी महारत का मुजाहिरा कर रही हैं, जिसमें दिफाई चैंपियन लाची स्टार, लाची लाइन, शाहीन लाची, लाची फ्लैंक्स एंड 11 लाची, मारखोर लाची और लाची सिटी पत्ती भी शामिल हैं। शकरगढ़ से बताएं कि जहां पर गलियां और सड़कें गंदे पानी से भर गई, जिससे आवाम को मुश्किलात का सामना है। अब्दुल रहमान की रिपोर्ट के मुताबिक शकरगढ़ नूरकोट रोड में बल्दिया की नाकस कारकर्दगी के बायस 3 फुट के नाले भी उबलने लगे, जिसके नतीजे में गलियां और सड़कें गंदे पानी से भर गईं। शहर भर में दफन और गंदगी का राज है, जबकि बल्दिया चीफ शहर के हालात काबू में लाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। शकरगढ़ शहर में निकासियाब का निजाम तबाहाली का शिकार है, मगर हैरान कुन तौर पर शहरियों की जानिब से ताल किसी किस्म की शिकायत दर्ज नहीं करवाई गई। अवाम खामोश तमाशाई बनी इंतजामिया की नहली का खमेजा भुगत रहे हैं। अवामी समाजी हलकों ने तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि अगर हालात यही रहे तो शहर में जल्द ही वबाई अमराज फैलने का खदशा है। मुतल्लिका आला हुकाम से मुतालबा किया गया कि बल्दिया शकरगढ़ की कारकर्दगी का फौरी नोटिस लिया जाए। कोहाट से बताएं जहां पर साफियों के एजाज में अशाइये का एहतमाम किया गया। SR अली बंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक अवामी नेशनल पार्टी कोहाट के जिले सदर मसूद खान खलील ने मकामी सहाफियों के एजाज में पुरवकार अशाइये का एहतमाम किया, जिसमें अवामी नेशनल पार्टी जिला कोहाट के काबीना मेंबरान, सियासी, समाजी और सहाफती हलकों के नामवर शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर इलाके के अवामी मसाइल पर खुलकर गुफ्तगू की गई। खास तौर पर बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग के खिलाफ शदीद तशवीश का इजहार किया गया। मसूद खान खलील ने अपने खिताब में हुकूमत की नाकस कारकर्दगी और अवामी नुमाइंदों की अपनी तवज्जो को सख्त तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि अवामी मुश्किलात में रोज ब रोज इजाफा हो रहा है, लेकिन जिम्मेदार इदारे खामोश तमाशाई बने हुए हैं। दीना से बताएं कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर की ज़ेर सदारत में एक अहम मीटिंग का इनेकाद किया गया। सईद गुलाम मुस्तफा शाह की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जेलम तारिक अजीज सिंधु की ज़ेर सदारत DPO ऑफिस जेलम में DSP साहबान और इंचार्ज ब्रांचेस DPO ऑफिस के साथ मीटिंग का इनेकाद किया। मीटिंग में DSP ट्रैफिक पुलिस, DSP सिटी सदर सोहावा पिंडागन खान और DSP हेडक्वार्टर्स की शिरकत। मीटिंग में इंचार्ज ब्रांचेस DPO ऑफिस में शरीक हुई। संगीन नौयत के मुकदमात में सुराग रसानी, गिरफ्तार मुलजिमान और बरामदगी माल मसरूके को यकीनी बनाया गया। खवातीन, बच्चों और माशरे के दीगर कमजोर तबकात के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएं। ऐसे किसी भी वाक़े की रिपोर्ट होने की सूरत में मुतल्लिका SDPOs, SHOs बर वक्त मौके पर पहुंचे। SDPO को तफ्तीश को मॉनिटर करते हुए तफ्तीश के मेयार को बेहतर बनाए ताकि मुलजिमान करार वाक़े सजायाब हो सके। पत्तोकी से बताएं कि जहां पर सहाफियों के आलमी दिन के हवाले से सेमिनार का इनेकाद किया गया। सहाफत के आलमी दिन की मुनासबत से प्रेस क्लब हबीबाबाद में सेमिनार मुनक्किद हुआ। सेमिनार में प्रेस क्लब हबीबाबाद के मेंबरान समेत सियासी, समाजी और सरकारी अफसरान ने शिरकत की। मुल्क भर की तरह प्रेस क्लब हबीबाबाद में सहाफत के आलमी दिन के मौके पर सदर प्रेस क्लब हबीबाबाद अमजद अली की ज़ेर सदारत सहाफती सेमिनार मुनक्किद हुआ। सेमिनार में प्रेस क्लब हबीबाबाद के मेंबरान समेत शहर से सियासी, समाजी और मोटरवे के अफसरान ने शिरकत की। इस मौके पर मुकर्ररीन का कहना था
کہا کہ آج کے اس دن کی مناسبت سے ہم عہد کرتے ہیں کہ قلم کی سربلندی کے لیے ہر وقت کوشاں رہیں گے اور صحافت کے ذریعے حق سچ کی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ ایک صحافی کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم معاشرے میں ہونے والے مسائل کو بہتر طور پر اجاگر کریں۔ نارنگ منڈی سے بتائیں کہ صحافیوں کے عالمی دن کے حوالے سے صحافیوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ جماعت اسلامی ضلع شیخوپورہ کے امیر چودھری زاہد عمران کروٹانہ ایڈوکیٹ نے صحافیوں کے عالمی دن کے موقع پر صحافیوں کو خراج تحسین پیش کیا اور اس موقع پر انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا۔ یوم صحافت کے طور پہ منایا جا رہا ہے تو اس موقع کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو صحافت ہے یہ ملک کا ایک اہم ترین ستون ہے اور یہ ایک بے کس اور لاچار مجبور لوگوں کی ایک بہت بڑی آواز ہے، لیکن جو بندہ اپنی آواز کسی کو نہیں سنا سکتا، یہ صحافت ہی ہے جو اس کی آواز ایک ایوانوں کے اندر، حکومتی ایوانوں کے اندر پہنچاتا ہے اور اس کو اس کا انصاف ملتا ہے۔ اور یہی وہ ادارہ ہے کہ جو مظلوم کا ساتھی بھی ہے اور جو جرائم ہے اس کی نشاندہی کرنے والا بھی ہے، تاکہ حکومت وقت اس جرائم کا خاتمہ کر سکے۔ اور میں ایسے موقع کے اوپر اپنے تمام صحافتی برادری کو سلام پیش کرتا ہوں، ان کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جو اپنی اس صحافت کے لیے، لوگوں کی آواز بننے کے لیے، جرائم کو اس کو نمایاں کرنے کے لیے، حکومت کے سامنے پیش کرنے کے لیے، تاکہ اس کا خاتمہ کیا جا سکے، اپنی زندگیوں کو داؤ پہ رکھ کے وہ سارا کچھ یہ کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا اہم ستون ہے اور اس کے ساتھ ہمیں مکمل اس کے اوپر اظہار یکجہتی کرنا چاہیے۔ خصوصاً جب سے یہ سوشل میڈیا کی صحافت آئی ہے، اس نے تو ہر بندے کی آواز کے جو بالکل کسی ملک کے آخری کونے اور کھدرے کے اندر بھی موجود ہے، اس کی بھی آواز بن گیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کا دن یہ صحافیوں کو، ان کی عظمت کو، ان کی کاوش کو، ان کی کوشش کو، ان کی جد و جہد کو سلام کرنے کا دن ہے، اور میں بطور امیر جماعت اسلامی ضلع شیخوپورہ تمام صحافی برادری کو ان کی اس خدمات کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ ان کی زندگیوں کے اندر برکت دے، اللہ ان کو بہتر سے بہتر پازیٹیو صحافت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وہ بات توفیق اللہ باللہ۔ فیروز والا سے بتائیں جہاں پر چوکی انچارج کی کامیاب کارروائیاں جاری ہیں، 2 گھنٹوں میں 2 گمشدہ بچوں کو تلاش کر لیا گیا۔ منصور بیگ کی رپورٹ کے مطابق فیروز والا چوکی ونڈالہ دیال شاہ کی فوری کامیاب کارروائیاں 2 گھنٹوں میں 2 گمشدہ بچوں کو تلاش کر لیا۔ پولیس کو 15 پر 2 بچوں کی گمشدگی کی کال موصول ہوئی کہ چوکی ونڈالیہ دیال شاہ انچارج سب انسپکٹر عبدالخالق گجر کی فوری کارروائی ہوئی۔ گمشدہ بچوں میں 30 سالہ غوث اور 2 سالہ سلار شامل تھے۔ بچوں کو والدین سے ملوانے پر والدین سمیت اہل علاقے کی پولیس کے حق میں نعرے کی۔ ہم فیروز والا پولیس کے شکر گزار ہیں جنہوں نے فوری بچوں کی تلاش کر کے ہمارے حوالے کیا۔ 2 گھنٹوں میں بچوں کو تلاش کر کے والدین کے حوالے کرنے پر ڈی پی او شیخوپورہ بلال ظفر شیخ کی پولیس ٹیم کو شاباش بھی دی۔ لودھرا سے بتائیں کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کامیاب کارروائیاں جاری ہیں۔ ڈاکٹر بشیر احمد کی رپورٹ کے مطابق ضلع لودھرا میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیم نے مضر صحت مشروبات کی سپلائی کا بڑا منصوبہ ناکام بنا دیا۔ ضلع لودھرا کی تحصیل دنیا پور میں پنجاب فوڈ اتھارٹی ٹیم کا 2 کوٹا روڈ دنیا پور میں ڈسٹرکٹ بیوٹیشن یونٹ پر چھاپے کے دوران 1800 لیٹر ایکسپائر اور کولڈ ڈرنکس طلب کر دی گئی۔ خلاف ورزی کرنے والوں پر ایک شخص کو گرفتار کر کے FIR بھی درج کر دی۔ ایکسپائر کولڈ ڈرنک کی تاریخ میعاد کو ٹیمپر کر کے مارکیٹ میں فروخت کیا جاتا تھا کہ فوڈ سیفٹی ٹیم نے تمام سٹاک برآمد کر کے طلب کر دیا۔ اس موقع پر DG فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ زائد المیعاد مشروبات کی ترسیل کا کاروبار کرنے والوں کو تعاقب کیا جا رہا ہے اور شہریوں کی صحت سے کھلواڑا ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ خوشاب سے بتائیں جہاں پر موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا گیا۔ راجہ عمران الرحمان کی رپورٹ کے مطابق خوشاب ممکنہ جنگی صورتحال کے پیش نظر ریسکیو اسکاؤٹس کی موک ایکسرسائز کا انعقاد۔ خوشاب اپنے عزیز میں ممکنہ جنگی صورتحال کے پیش نظر سیکرٹری پنجاب ایمرجنسی سروس ستارہ امتیاز ڈاکٹر رضوان نصیر کی خصوصی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے پنجاب ایمرجنسی سروس خوشاب کے زیر اہتمام ایوبا ہاکی اسٹیڈیم میں ایک جامع موک ایکسرسائز کا انعقاد کیا۔ اس مشق میں ضلع بھر سے ریسکیو اسکاؤٹس کی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ آفیسر ریسکیو خوشاب انجینئر حافظ عبدالرشید نے اس موقع پر بتایا کہ اس مشق کا مقصد کسی بھی ناگہانی صورتحال خاص طور پر بڑے پیمانے پر زخمی ہونے والے افراد کو فوری طبی امداد فراہم کرنا اور انہیں محفوظ مقامات پر بحفاظت منتقل کرنے کی عملی تیار کرنا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز ST کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔